बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। भारत और अफगानिस्तान के दरमियान अहम तरीन मुआहदा हो गया है, जिसके बाद पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के सिपा सालार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बड़े अहकाम तमाम फोर्सेस को, जिसमें पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी, पाकिस्तान जो बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस हैं और उसके बाद पाकिस्तान की जितने भी नेवल फोर्सेस हैं, उनको अहकाम दे दिए हैं। ये कौन से अहकाम हैं जिस पर दुश्मन की नींदें हराम हो गई नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल, जबकि सऊदी अरब से भी एक बड़ा पैगाम जो है वो आ चुका है। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी कशीदा हो चुकी है। पाकिस्तान की जानिब से जो ऑफिशियली इस हवाले से अनाउंस नहीं किया गया, लेकिन अफगानिस्तान के ऊपर हमला हुआ, वहाँ पे बड़ी तादाद में दहशतगर्द भी और दहशतगर्दों के सरदार भी मारे गए हैं। लेकिन अभी जो हमारे पास इतलात आ रही हैं वो ये हैं कि नाज़रीन, अफगानिस्तान और भारत के दरमियान अहम तरीन मुआहदा हुआ है, जिसके तहत भारत जो है वो कोशिश ये करेगा कि पाकिस्तान के साथ जो है वो दो तरफा जंग छेड़े, यानी कि मशरिक और मगरिब से दोनों से वो अटैक करे, या फिर वो सरक्रीक का जो इलाका है वहां से इस वक्त हमला करने की प्लानिंग कर रहा है। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने एक तो अफगानिस्तान के अंदर दहशत गर्दों की सहूलतकार और भारत को सख्त तरीन मैसेज अमीर मुत्तकी खान के भारत में मौजूद होते हुए दे दिया, और उसके साथ ही पाकिस्तान ने उनका सबसे बड़ा मोहरा वो उड़ाकर मैसेज दे दिया कि पाकिस्तान की पहुंच कहां तक है। और इसके साथ ही नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स हो रही हैं, वो ये हैं कि इनके दरमियान एक तो डायरेक्ट फ्लाइट्स जो हैं वो काफ़ी अर्से के बाद वो मुआहदा दोबारा से इन्होंने किया है, और इसके साथ ही इन्होंने ये किया है कि दोनों ममालिक एक दूसरे के साथ जो है वो दिफाई ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करेंगे और मज़ीद चीज़ें जो हैं उनको आपस में कोऑर्डिनेट करेंगे बिजनेस के हवाले से। तो ये बिजनेस और दूसरी चीज़ें तो नाज़रीन सानवी हैं। जो मेन चीज़ इस वक्त अफगानिस्तान की सरजमीन से भारत को चाहिए वो पाकिस्तान के खिलाफ फौजी अड्डे, और अफगानिस्तान के अंदर जो इनकी पहले भी आपको पता है पूरी दुनिया में कहीं पे ऐसा नहीं होता कि भारत की यहाँ पे 6 कॉन्सुलेट्स मौजूद थे एक मुल्क के अंदर। तो अभी इन्होंने भी दोबारा से वही काम जो है बगैर रोक टोक करने का लाजमी बात है कि इनके साथ मुआहदा कर लिया है, और अफगानिस्तान की जो इस वक्त फ़ौज है उसको ट्रेनिंग के हवाले से भी भारत ने कुछ अहम तरीन मामलात इनके साथ तय किए हैं। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि बराह रास्त पाकिस्तान के साथ जो है वो मगरबी बॉर्डर जो है उसको भी खोलने की तैयारियां हो गई हैं। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे मैसेज न सिर्फ ये दिया है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के अंदर मजीद हमले करेगा, क्योंकि जनरल शरीफ चौधरी जो हैं उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वाज़ेह तौर पे कहा कि पाकिस्तान पहले भी करता रहा है, अब भी कर रहा है और करेगा, यानी आइंदा भी हम अटैक करने जा रहे हैं। उसमें कोई किसी किस्म का अबहाम नहीं होना चाहिए। पाकिस्तानियों की हिफाजत और सलामती सबसे ज़्यादा हमारे लिए अहम है, क्योंकि अगर इन्होंने इनकी जानिब से हमले जारी रहेंगे तो हम इनके हाइड आउट्स को निशाना बनाएंगे, हम इनको बिल्कुल भी नहीं बख्शेंगे। तो नाज़रीन, ये चीज़ें इस वक्त चल रही हैं। और एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि अफवाज पाकिस्तान के जो चीफ हैं उन्होंने अहम तरीन अहकाम दे दिए। उन्होंने कहा है कि अगर एक भी गोली एक बॉर्डर से हमला होगा तो पूरे बॉर्डर पे जो 3500 किलोमीटर का बॉर्डर लगता है भारत के मुख्तलिफ एरियाज के अंदर, मजमूई तौर पे उन तमाम एरियाज से पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज एडवांस करेंगी और फौरी तौर पे आगे बढ़ेंगी और दुश्मन के इलाके कैप्चर करेंगे। अब की बार जो जंग है वो पाकिस्तानी सरजमीन पे नहीं बल्कि भारतीय सरजमीन पे होगी। नाज़रीन, इस वक्त आपको ये बताते चलें कि 32 किलोमीटर का जो एरिया है वो पिछले जो इन्होंने ऑपरेशन सिंदूर शुरू किया था उसको तंदूर बनाते हुए पाकिस्तान ने न सिर्फ इनके जंगी तैयारे तबाह किए थे, बल्कि पाकिस्तान ने इनका 32 किलोमीटर का इलाका जो है वो अपने कब्जे में किया हुआ है। अभी तक भी वो अफवाज पाकिस्तान के कब्जे में है। भारत मुतअद्दिद मरतबा जो है वो रब्ता करके ये कह चुका है कि वो हम इलाके हमारे हवाले किए जाएं, लेकिन वो स्टिल पाकिस्तानी फौज के कब्जे में है। मामला जो है बिल्कुल सिंपल नहीं है। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि नरेंद्र मोदी सरकार के ऊपर इस वक्त जो जंगी जुनून सवार है उसका इलाज करने के लिए अब जना आसिम मुनीर उन्होंने वाज़ेह तौर पर अहकाम दे दिए हैं कि पाकिस्तानी एयरफोर्स, पाकिस्तान की जो ग्राउंड फोर्सेस हैं, पाकिस्तान की जो आर्मड कोर है,
یعنی جتنے بھی بارڈر ایریا کے اندر موجود ہیں وہ ہائی کمان کے آرڈرز کا انتظار کیے بغیر فوری طور پہ بھارت کے اندر گھسیں گے اور بھارتی علاقوں پر قبضہ کریں گے۔ تو ناظرین یہ بڑی اہم اور غیر معمولی صورتحال ہے۔ دوسری جانب افغانستان کے جو وزیر خارجہ امیر متقی خان، انہوں نے بھارت میں بیٹھ کر پاکستان کے اوپر الزام تراشی کا سلسلہ شروع کیا۔ ایک بار پھر اس نے وہاں پہ بیٹھ کے کہا جی کہ پاکستان جو ہے وہ 40 سال کے بعد افغانستان میں امن آیا ہے، تو پاکستان جو ہے اس کو ہمیں امن سے رہنے دینا چاہیے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کب کہہ رہے کہ آپ امن سے نہ رہیں؟ پاکستان تو یہ کہہ رہا ہے ہمیں امن سے رہنے دو، ہم نے تمہارے لاکھوں کروڑوں لوگوں کو پناہ دی ہے، ہم نے انہیں 40 سال تک اپنے حصے کا جو ہے وہ کھانا دیا ہے، اپنے حصے کے ہم نے اناج انہیں کھلا کے بڑا کیا ہے، اب ہمارے ساتھ یہ نمک حرامی نہ کرو، اب اپنے لوگ واپس لے کے جاؤ۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر دہشت گردی بند کرو۔ افغانستان کے وزیر خارجہ نے کہا جی کہ پاکستان کا یہ انٹرنل معاملہ ہے، یعنی آپ اندازہ لگائیں ان کی ڈٹائی کی انتہا کو کہ افغانستان سے دہشت گرد آ رہے ہیں، وہاں سے ان کو اسلحہ مل رہا ہے، وہاں پہ ان کو ٹریننگ مل رہی ہے، وہاں پہ بھارت کی خفیہ ایجنسی ان کو پیسے دے رہی ہے، خود یہ بھارت کی خفیہ ایجنسی راہ سے پیسے لیتے ہیں اور پاکستان کے خلاف دہشت گردوں کو یہ بانٹتے ہیں۔ تو اب تو کسی قسم کا بھام ہی نہیں رہ گیا نا، یہاں تک کہ ناظرین ان کے جو متعدد دہشت گرد مارے گئے تھے، بعد میں افغان حکومت نے ان کو فوجی اعزازات کے ساتھ دفن کیا ہے۔ مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ افغانستان جو ہے وہ مسلسل اپنے فوجیوں کو دہشت گردوں کے روپ میں پاکستان کے خلاف حملے کے لیے بھیج رہا ہے۔ تو جب تم حملے کرو گے ہمارے اوپر تو پھر کسی قسم کی کوئی رعایت پاکستان نہیں کرے گی۔ اب جو مظلوم بننے کا ڈرامہ بھارت کے ان کی جانب سے کیا جاتا ہے، افغانستان کی جانب سے، کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہے، ہمارے اندر ہمارے ملک میں امن لوٹا ہے، اچھا یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ تمہارے ملک میں امن لوٹ آیا ہے، تو یہ اپنے سارے کے سارا جو کوٹ کباڑ پاکستان کے حوالے کیا ہوا ہے اس کو لے کے جاؤ، اس کو ہم اب قطعاً پاکستانی سرزمین پہ برداشت نہیں کریں گے۔ تو ادھر جو ہے وہ مظلومیت کا رونا شروع کر دیتے ہیں، ہمارے حالات نہیں ٹھیک ہیں، ابھی کہتے ہیں جی کہ ہمارے حالات اچھے ہیں۔ بھارت کے قونصلٹ خانے ناظرین ایک نہیں متعدد یہاں پہ کھلیں گے، 6 سے 8 قونصلٹ یہاں پہ کھلیں گے، جس طرح سے اشرف غنی حکومت کے دوران تھا۔ آپ اندازہ لگائیے کہ یہی جو بھارتی حکومت ہے جو اس کے خلاف یہ جو افغان طالبان ہیں جو اس وقت جنگجو تھے، ان کے خلاف بھارت کی حکومت جو ہے وہ ان کو سپورٹ کر رہی تھی، جو شمالی اتحاد ہے، اور ان کے خلاف 20 سال تک یہ لڑتے رہے، اور آج دیکھیے ان کی افغانیوں کی آپ یوں کہہ لیجئے کہ غیرت کا اندازہ آپ لگائیں کہ پھر جا کے اسی بھارت کی گود میں بیٹھ کر پاکستان کو غرار ہے۔ تو پاکستان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا، لیکن اب پاکستان نے جو ناظرین اپنی پالیسی بدلی ہے کہ پاکستان ایک حملے کو پورے بارڈر پر حملہ تصور کرے گا اور پورے بارڈر سے فوج جو ہے وہ آگے بڑھے گی۔ بھارتیوں کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں، انہیں اندازہ ہے کہ پاکستان ان کے ساتھ کرے گا کیا۔ جس طرح سے پاکستان نے آپریشن بنیان المرصوص کے اندر ان کی نیندیں اڑائی تھی، جس طرح سے پورے بھارت کو تاریکی میں ڈبو دیا تھا، جب ان کا S-400 ڈیفنس سسٹم بھی ان کے کام نہیں آیا تھا۔ اب تو ناظرین پاکستان کے پاس بڑے اسٹیٹ آف دی آرٹ ہتھیار آ چکے ہیں، اب تو پاکستان کے پاس چیزیں ہی ایسی آ گئی ہیں جو بھارت کی توقع سے زیادہ جدید ہیں اور ان کا کوئی توڑ بھی ان کے پاس موجود نہیں۔ بہرحال ناظرین حافظ صاحب نے بڑا اہم ترین فیصلہ کر کے اہم آرڈرز دے دیے، اور بھارتی فوج جو ہے وہ اب کیا حملہ کرنے کی جسارت کرے گی؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کریں، اور پاک فوج زندہ باد کا نعرہ ضرور کمنٹ کیجیے گا۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔